आज मौसम ऐसा था कि पल में तोला पल में माशा। कुछ देर पहले बारिश हो रही थी और हम अपने कैमरे को छुपा रहे थे और सोच रहे थे कि एक छतरी लेके खड़े हो जाएं, क्योंकि उस वक्त बिल्कुल कपड़े भिगोने वाला मौसम था। फिर नीम मज़ेदार सी आवाज़ चलने लगी और अब एकदम से धूप आ गई। क्या इंसान भी इसी तरह को? जब हमने स्पेन और इटली वाली बात की तो एक बच्ची ने यूनान से मैसेज किया। उन्होंने कहा सर इसमें यूनान को भी शामिल कर लें। जितने लड़के इन इलाकों से, पाकिस्तानी इलाकों से कम पढ़े लिखे बैरून मुल्क जाते हैं तो यहाँ तो गुर्बत होती है, वहाँ पहली दफ़ा कमाते हैं अपने हाथ से, तो फिर शराब में भी चले जाए, जुए में भी चले गए, प्रोस्टिट्यूट्स के पास भी चले गए। ऐसा कहते हैं कि सर अगर फैमिली के सदमे में, इन लड़की के फैमिली के सदमे में ससुराल वाले ना आएँ तो क्या उनके सदमे में भी हमको नहीं जाना चाहिए? बेटा ये मुकाबला नहीं है। उनको अल्लाह ने अकल कम दी, ज़र्फ़ कम दी, और दूसरे माँ बाप शादीशुदा मर्द को अपनी बेटी दे रहा है, ये सवाल अहम है। इसलिए दे रहा है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको अस्सलाम वालेकुम। आज मौसम ऐसा था कि पल में तोला पल में माशा। कुछ देर पहले बारिश हो रही थी और हम अपने कैमरे को छुपा रहे थे और सोच रहे थे कि एक छतरी लेके खड़े हो जाएं, क्योंकि उस वक्त बिल्कुल कपड़े भिगोने वाला मौसम था। फिर नीम मज़ेदार सी आवाज़ चलने लगी और अब एकदम से धूप आ गई। क्या इंसान भी इसी तरह के होते हैं? वैसे इंसान इस तरह के भी होते, यानी इस रंग के नहीं होते, लेकिन जैसे इस एक पत्ते को उतारा, फिर दूसरे को उतारा, फिर तीसरे को उतारा, तो पत्ता जैसे जैसे उतरता जाएगा अपने भी ये पहचाना ना क्या है, ये कैबेज है, बंद गोभी। ये मेरे अपने लॉन में हमने उगाया हुआ और ये इसका पहला पौधा तोड़ा है। तो अब ये वो है जो ये सारे पत्ते ऊँट खाएंगे, जो जानवर दूध देते हैं वो खाएंगे, और जो अंदर वाला ये इतनी शानदार है कि इंसान के जिस्म में जो विटामिन सी है, एक अगर आप ये खा लेते हैं तो 40% उसकी कमी दूर हो जाती है। ये मुदाफ़ती निज़ाम के लिए बेहतर है। इवन ये मर्दाना क़ुव्वत के लिए बहुत शानदार है, कैंसर्स के रोकती है। इतने फ़ायदे, कम से कम 15 फ़ायदे हैं जो इस बंद गोभी के अंदर। अब आगे आपको छोटा छोटा काट के सलाद में खाना चाहिए। वैसे मुँह ज़बानी में धो के तो अब डकियाँ काट काट के इसको खा सकते हैं। और दोबारा उगाने का मुझे नहीं लगता ये दोबारा उग सकेगी। आखिर में आपको हम पूरे पौधे दिखाएंगे कि जो यहाँ लगे हुए हैं। अच्छा हज़रात, बंद गोभी के हर पत्तों की तरह आपके सवाल भी ऐसे होते हैं। पिछले दिनों जब हमने स्पेन और इटली वाली बात की तो एक बच्ची ने यूनान से मैसेज किया। उन्होंने कहा सर इसमें यूनान को भी शामिल कर लें। बहुत सी ख़वातीन ने हमारी इस बात से इत्तेफाक करते हुए कहा कि इनफैक्ट कम जो तालीम है वो बड़ी वजह है और अखलाकी तौर पे तरबियत ना होना बहुत बड़ी वजह है। यानी जितने लड़के इन इलाकों से, पाकिस्तानी इलाकों से कम पढ़े लिखे बैरून मुल्क जाते हैं तो यहाँ तो गुर्बत होती है, वहाँ पहली दफ़ा कमाते हैं अपने हाथ से, तो फिर शराब में भी चले जाए, जुए में भी चले गए, प्रोस्टिट्यूट्स के पास भी चले गए। तो उनकी ज़िंदगी में इन मुल्कों में अल्लाह रसूल को ढूंढने का और उनके साथ मिलने का और उनसे मोहब्बत करने का इम्कान ही ख़त्म हो जाता है। क्योंकि जिस माँ ने या बाप ने बच्चों को यहाँ मस्जिद भेजा होता है, यहाँ उन्हें दीन से जोड़ा होता है, वो बाहर जाके भी जुड़ता है। और जिस मछली को जैसा पानी दें, गंदा पानी दें, वो गंदे पानी में रहने लगेगी। तो हम स्पेन और इटली के साथ अब यूनान को भी जोड़ रहे हैं। वैसे यूनान वो मुल्क है जहाँ जाने के लिए लोग गलत एजेंटों को ढूंढते हैं, उनको लाखों रुपया देते हैं और फिर जाके उन समंदरों में डूब मरते हैं। या अल्लाह माफ़ करे, जो बड़े बड़े कंटेनर हैं, 100 150 बंदा पानी से, भूख से, सांस ना आने से तरस तरस के उन कंटेनरों में जानवरों की तरह घुट के मर जाते। इंसान जब घुट घुट के मरता है तो कितनी तकलीफ़ होती है, वो चाहे किसी कंटेनर में बंद हो और चाहे किसी ख़ानदान के कंटेनर में बंद हो। कुछ सवाल आए हुए थे आपके, मैंने कहा उनको भी देख लिया जाए। फ़ायदा कहते हैं कि सर अगर फैमिली के सदमे में, इन लड़की के फैमिली के सदमे में ससुराल वाले ना आएँ तो क्या उनके सदमे में भी हमको नहीं जाना चाहिए? बेटा ये मुकाबला नहीं है।
ان کو اللہ نے عقل کم دی، ظرف کم دیا. اگر وہ آپ کو اطلاع کریں، اطلاع نہیں کی تو پھر جانا نہیں بنتا. اگر وہ اطلاع آپ کو نہیں، آپ کی امی اور ابا کو اطلاع کریں، یو آر پارٹ آف دیم، تو ان کے صدمے کی اطلاع آپ کا میاں، آپ کا سسر، آپ کی ساس، آپ کے اماں ابا کو براہ راست کرے. یہ ان کے لیول کی میٹنگ ہے، تو وہ وہاں سے آ جائیں، آپ تو وہاں موجود ہی ہو. امیں اور با کہتی ہیں کہ سر جی آج کل دوسری شادی کرنا بہت آسان ہو گیا ہے. اب یہ ترغیب دے رہی ہیں یا اطلاع دے رہی ہیں؟ اور ہر دوسرے ماں باپ شادی شدہ مرد کو اپنی بیٹی دے رہا ہے. یہ سوال اہم ہے. اس لیے دے رہا ہے کہ شادی کے لیے جو فرسٹ رشتہ ہے وہ اتنا لیٹ کر دیتے ہیں پڑھاتے پڑھاتے یا اچھے رشتے کے انتظار میں، اور اس میں بھی ان ریئلسٹک آپ کی اپروچ ہوتی ہے. یعنی عام سا گھر 3 مرلے کا، 1.5 مرلے کا یا کرائے کا گھر، تو آپ توقع رکھ رہے ہوتے ہیں کہ حور پری کوئی شہزادہ، اور کوئی بھی شہزادہ گلفام تو ظاہر نہیں آتا. تو پھر ہوتے ہوتے جب عمر گزر جاتی ہے، رشتے آنے بند ہو جاتے ہیں، تو پھر یہ والی صورت ہوتی ہے. یہ بہت، یعنی پچھلے دنوں میرے لیے حیرت کی بات تھی کہ پشاور سے کم 3-4 بچیوں نے بتایا کہ ان کی دوسری شادی کے لیے جس آدمی کا رشتہ آیا ہے اور ماں باپ مان گئے ہیں، اس کے 7 بچے ہیں، ایک کے 8 بچے تھے. تو میں نے اسے کہا بیٹا آپ کے کلچر میں یہ ہو سکتا ہے پر کرنا مت، تھوڑا اور انتظار کر لینا، اس لیے کہ تمہاری پہلی ڈائیورس ہوئی یا شادی لیٹ ہو رہی ہے تو ساری عمر تم ان کی آیا بن کے رہو گی، مائی بن کے رہو گی. تمہارے اندر وہ جو ماں بننے کا، یا یوں سمجھے کہ وہ جو جذبہ تھا دلہن بن کے جانے کا اور اپنے لاڈ اٹھوانے کا، وہ زیرو ہوگا. اس نے باپ بننے کا مزہ 8 مرتبہ لیا. اس کے لیے اس پورے پروسیس میں کوئی اٹریکشن نہیں ہے. آپ کو درد ہوگا، تکلیف ہوگی، آپ زندگی اور موت کو قریب سے ٹچ کرو گے، اور واپسی پہ آپ کی قدر بھی کوئی نہیں ہوگی. یہ حرکت مت کیجئے کہ رشتہ نہیں مل رہا تو 8 بچوں کے باپ سے. اچھا ہاں، اگر وہ آدمی اپنے بچے اس کے بڑے ہو چکے ہیں، شادیاں کر چکا ہے، اور آپ کو الگ گھر دے، انڈیپینڈنٹ ہو اور کوئی سیفٹی سیکورٹی بھی دے، تو پھر کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے. پھر آپ ان کے بچوں کے گھر جاؤ گے تو ایک مہمان کے طور پہ جاؤ گے، اور آپ کی ڈیلنگ صرف اپنے میاں سے ہوگی. آپ کا جو ممتحن ہے، آپ کی بیٹیاں اور بیٹے نہیں ہوں گے. جہاں جہاں یہ ستیلے بیٹے اور بیٹیاں ہوتے ہیں وہ بھی زندگی برباد کرتے ہیں. عائشہ کہتے ہیں کہ سر جی جب شوہر دوسری شادی کر لیتا ہے تو اس کی پہلی بیوی کی زندگی کیسی ہوتی ہے؟ عام طور پہ تو بہت بری ہوتی ہے، پر بری اس کے اپنے آپشن میں ہے. اگر وہ اپنے آپ کو ایکٹیو کر لے، پڑھائی کر لے، جاب کر لے، اپنے بچوں میں مصروف ہو جائے، اور میاں سے لڑے نہ، جب بھی وہ آئے اس کو سر آنکھوں پہ بٹھائے. اب چیز ہو گئی، دوسری شادی پہ ڈیورس لے کے اپنے گھر کبھی مت آئیے، یہ بیوقوفی مت کیجیے گا. اب گھر خالی اس کو دے دو گے، جائیداد اس کو دے دی، وراثت اس کو دے دی، اور خود آپ رونے کے لیے اور بے بسی اور بے چارگی کی زندگی بسر کرنے کے لیے واپس گھر آ جاؤ گے، تو یہ مت کیجیے. نغمہ نے کہا ہے کہ سر آج کل تو شوہر شادی کے لیے بیوی کی اجازت بھی نہیں لیتا. ہاں بیٹا اب یہ صحیح ہے، اجازت بھی لینے کی کوئی پابندی میرا خیال اس وقت ہے نہیں ہے، اور اگر اس نے کر لی تو کیا آپ اس پہ کیس کر کے اس کو جیل بھجواؤ گے؟ اور جیل بھجواؤ گے تو کیا شادی پھر قائم رہے گی؟ کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو کاغذوں میں نہیں لکھی ہوتی، پر آپ ان کے ساتھ زندگی سنبھالتے ہو، سیکھتے ہو، اور پھر اپنے آپ کو بچاتے ہو. ڈبونا مسئلہ نہیں ہے. دنیا میں کہا جاتا ہے سب سے اچھا کمانڈر وہ ہوتا ہے جو اگلے دن لڑنے کے لیے اپنی فوج کو بچا لے. تو اگر آج ہی اپنے ڈیورس لے کے معاملہ ختم کر دیا، پوری زندگی ہے، بچے ہیں، وہ ہے، کچھ بھی منظر پلٹ سکتا ہے، کچھ بھی نقشہ پلٹ سکتا ہے. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام علیکم.